बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं द रिपोर्टर्स। मैं हूं बैरिस्टर एहतशाम अमीरुद्दीन। साबिर शाकिर और आरिफ हमीद भट्टी दोनों मेरे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद हैं। कल जब हम प्रोग्राम कर रहे थे तो प्रोग्राम के दौरान ही आप लोगों ने देखा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कौम से ख़िताब किया तकरीबन कोई 7:45 बजे के करीब, और दौरे सऊदी अरेबिया जो था उस हवाले से कौम को एतमाद में लिया और बताया कि हमें सऊदी अरब की तरफ से तकरीबन $12 अरब का पैकेज मिल गया और ये हमारे लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। और अब जब हम IMF जाएंगे तो हम पर इतना बोझ नहीं पड़ेगा। इसका एक शॉट आपकी खिदमत में पेश करते हैं डिस्कशन करने से पहले, ये सुनिएगा। अल्लाह का शुक्र अदा ये करता हूँ कि हम जो कोशिश कर रहे थे, हमें एक ज़बरदस्त पैकेज मिल गया सऊदी अरेबिया से, और उसकी वजह से इंशाअल्लाह अब हमें उम्मीद ये है कि IMF से हम जब कर्जा लेंगे भी तो वो हमें इतना ज़्यादा हमारे पर बोझ नहीं पड़ेगा। मैं इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में आपको और भी खुशखबरी सुनाऊंगा। हमारी और भी 2 ममालिक से बात हो रही है और इंशाअल्लाह उनसे हमें इसी तरह का पैकेज हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ये जो आखिरी बात वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कही कि हमारी और भी दोस्त ममालिक से बात हो रही है, तकरीबन आई थिंक कि 2 नवंबर को इमरान खान साहब चीन का दौरा करेंगे और उसके बाद मलेशिया का दौरा भी करेंगे, और दोनों मुल्कों से उम्मीद की जा रही है कि कोई ना कोई पैकेज पाकिस्तान को मज़ीद मिल सकता है जिससे हमारी इकॉनमी को फ़ायदा होगा। यमन की लड़ाई के हवाले से उन्होंने जिक्र किया कि उसमें हम सालिस का किरदार अदा करेंगे और 2 मुसलमान ममालिक को इकट्ठा करने में हम अपना किरदार अदा करेंगे। ये भी सुनिए कि हम कोशिश कर रहे थे कि हम किसी तरह सालिस का किरदार अदा करें। ये जो यमन में लड़ाई हो रही है जिससे सारी मुसलमान दुनिया को तकलीफ है, तो हम अब पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हम अब से सालिस का किरदार अदा कर रहे हैं इन 2 मुल्कों में ये लड़ाई ख़त्म करने के लिए। हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि हम मुसलमान मुल्कों को इकट्ठा करें। ये आगे इंशाल्लाह जैसे जैसे हम प्रोसीड करेंगे इस चीज़ के ऊपर, तो मैं आपको इसके ऊपर भी इंशाल्लाह खुशखबरी दूंगा। ऑपोजिशन जमातों की तरफ से ये तनकीद की जा रही है कि हमें बताया जाए कि ये जो पैकेज सऊदी अरेबिया से वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान लेकर आए हैं, इसकी शराइत क्या है, किन बुनियादों पर यह पैकेज आ रहा है। यमन में जो लड़ाई हो रही है उसमें सालिस के हवाले से अगर पाकिस्तान अपना कोई किरदार अदा करने जा रहा है तो वो क्या किरदार अदा करने चाह रहा है, अंदर की कहानी क्या है, मिस्ट्री क्या है, गेम क्या है। लेकिन मैं आपको दिखाता हूं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने जब पहला दौरा किया था सऊदी अरेबिया का, उस वक्त वहां पर इंटरव्यू देते हुए जिन सहाफ़ी को इंटरव्यू दिया था, बाद में वो हमारे ही प्रोग्राम में द रिपोर्टर्स में भी आए थे, और उस इंटरव्यू में इमरान खान साहब ने जिक्र किया था कि हम ये चाहते हैं कि मुस्लिम दुनिया के ममालिक को इकट्ठा किया जाए। आपकी याद दहानी के लिए आपको ये शॉट भी सुनना है। Saudi Arabia has in the past helped Pakistan when Pakistan has been in need, shown our support for the Saudi government. But at the same time, we feel it's very important that there should not be any conflict in the Muslim world. Pakistan would like to play a role of putting out these fires. जी, पाकिस्तान ये चाहेगा कि वो आग को ठंडा करने में अपना किरदार अदा करे। बड़ी साहब, डिस्कशन आपसे शुरू करता हूँ। मुझे ये बताइएगा कि यमन में जो लड़ाई हो रही है और सिविल वॉर है, उसमें बेशुमार मासूम मुसलमान शहरी भी जो हैं वहाँ के, वो भी शहीद हुए हैं, जा बहक हुए हैं। अगर पाकिस्तान उसके अंदर किसी किस्म का कोई किरदार अदा करता है, एंड इफ पाकिस्तान इज इन अ पोजीशन टू लीड द उम्मत मुस्लिमा, तो क्या ये कोई बुरी बात है या ये कोई अच्छी बात है? अगर पाकिस्तान वहां पर पीस लाने में, अमन लाने में किसी किस्म का भी कोई किरदार अदा करता है, बतौर सालिस, पार्टी नहीं बनता, वहां पर अपने लड़ाई नहीं कोई शुरू कर देता, बल्कि आग को ठंडा करता है, तो ये तो अच्छी बात नहीं है। भट्टी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, अमन के लिए कहीं भी कोई भी कोशिश करे उसे पॉजिटिव ही लिया जाता है। अगर पाकिस्तान, सऊदी अरब पहले विजिट में मुझे पता है उनके कुछ खदशात थे, सेकंड विजिट में हालात चेंज हो गए जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब तशरीफ लेकर गए, तो अगर हमें रिलीफ पैकेज मिल गया तो अपोजिशन को इसको थोड़ी सी तारीफ करनी चाहिए, क्योंकि आज जो मुल्क हालात में है वो उन्हीं की वजह से है। अगर यमन में कत्लो गारत हो रही है, नुकसान हो रहा है, और पाकिस्तान दोनों के बात सुनकर हकायक पर मबनी फैसला करा देता है, तो ये तो दुनिया में पाकिस्तान का इमेज बुलंद होगा कि ये एक पुरअमन मुल्क है और अमन के लिए
نہ صرف اپنے ملک میں کوشاں ہے بلکہ دیگر ممالک میں بھی کر رہا ہے. میرا خیال ہے یہ تو بہت زیادہ پازیٹیو سائن ہے. اپوزیشن کو تنقید کرنے کے لیے اور بہت سارے باتیں ہونی چاہیے، لیکن اس یمن والے ایشو میں اگر پاکستان ثالث بنتا ہے اور دنیا پاکستان کو عزت دیتی ہے اور دو ملکوں میں جہاں بہت زیادہ حالات سنگین ہیں وہاں امن کی طرف چلے جاتے ہیں، سکون کی طرف چلے جاتے ہیں، تو وہ ایک اچھا سائن ہے. لیکن میں خان صاحب سے ایک گزارش کرتا ہوں، پتہ نہیں خان صاحب کہتے ہیں قوم پہ بوجھ نہیں ڈالوں گا. بھائی تیل کی قیمت بڑھے قوم پہ نہیں تو کیا ارب پتیوں پہ بوجھ ڈلتا ہے؟ گیس کی قیمت بڑھے تو کیا غریب آدمی جس کے گھر چولہا نہیں ہے اس پہ نہیں پڑتا تو ارب پتیوں پہ پڑتا ہے؟ پیٹرول آپ بڑھانے لگے، یہ سارے غریبوں پہ کی پڑیں گے. خدا را ان کے لیے پیکیج اناؤنس کرے. دوسرا احتشام صاحب آپ کی انفارمیشن کے لیے مجھے بھی آج ایک حیرت ہوئی کہ یہ پاکستان کو کس طرح لوٹا جا رہا ہے. آپ کو پتہ ہے ایک ہوتا ہے پریزیڈنسی، یعنی کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان عارف علوی صاحب آج کل ہے، ایک ہے محترم پرائم منسٹر عمران خان صاحب، اور اس کے بعد چاروں صوبوں میں وزیر اعلیٰ ہے اور گورنر ہے. ان دفاتروں میں ان دفاتر ایک طرف تو بجلی کی قیمت بڑھائی جاتی ہے، گریڈ 19 سے جو افسر شروع ہوتا ہے نا اس کو جو بجلی کا بل آتا ہے واپس کر دیا جاتا ہے. بھائی یہ بند کرو کام. میرے لیے تو یہ ناقابل یقین بات تھی کہ جو پرائم منسٹر یا سیکریٹریٹ میں کام کر رہے ہیں گریڈ 19 کا افسر، اس کے جو بجلی کے بل آتے ہیں وہ واپس ہو جاتے ہیں. بھائی ان سے کیوں واپس ان کو کر رہے ہو؟ یہ غریبوں کو ریلیف دو، 300 یونٹ والے کو فری کر دو. خان صاحب ہم آپ سے اس قسم کی توقعات کر رہے ہیں کہ واپڈا والے تنخواہ لیتے ہیں، ان کا حق کیا، محنت کرتے ہیں، انہیں ملنی چاہیے. اربوں روپے کی بجلی انہیں فری جا رہی ہے. گورنر اس کا سیکٹری 19 کا ہے، سی ایم اس میں سیکٹری 19 کا، تو اس کو جو بل آ رہا ہے اینڈ میں واپس ہو جاتا ہے. یہ کیا طریقہ ہے یار؟ صحیح ہے. یہ پاکستان میں عام شہریوں کے لیے سوچے خان صاحب، لوگ آپ سے اس لیے دونوں سے جان چھڑا کے آپ کو لائے ہیں. اس کے اوپر بڑی صاحب اسد عمر صاحب کا ایک شارٹ بھی ہے آج، وہ جو بجلی کی میں اضافہ ہوا ہے اس کے حوالے سے انہوں نے یونٹس کے حوالے سے بتایا کہ اتنے سے اوپر یونٹس میں ہوگا اضافہ اگر کوئی استعمال کرتا ہے. اس کے اوپر ہم آئیں گے تھوڑی دیر میں، لیکن اس سے پہلے اس سٹوری کے حوالے سے میں صابر صاحب سے بھی سوال پوچھ لوں. لیکن صابر صاحب اس سے پہلے کیا یہ سوال آپ سے میں پوچھوں، میں مریم اورنگزیب کا بھی ایک شارٹ دکھاتا ہوں، یہ بھی سن لیجئے، اس کے بعد اپنا تجزیہ دیجئے گا، جس میں وہ کہہ رہی ہیں کہ سعودی قرضے کی شرائط جو ہے وہ ہمیں بتائی جائیں اور پارلیمنٹ میں ڈسکس کیا جائے. پھر جو سعودی سے قرضہ آیا ہے $3 بلین کا، اس کی کنڈیشنز کیا ہیں، اس کی نیگوشیشن ویلیو کیا ہے، اس کی اسٹریٹجک انویسٹمنٹ ویلیو کیا ہے، اس سے پاکستان کی عوام کو کیا فائدہ پہنچے گا. بتائیں کہ یمن کے ساتھ جو فیسیلیٹیٹر جو سالسی کا کنڈیشن ہے اس کی کیا نیگوشیٹڈ ویلیوز ہیں، پارلیمنٹ کے اندر اس کو ڈیبیٹ کریں اور یہ تمام چیزیں عوام کے سامنے رکھیں، ورنہ یہ موجودہ لون جو ہوگا وہ اور زیادہ بحران میں، معاشی بحران کے اندر ایڈیشن کرے گا. جی صابر صاحب، پرائم منسٹر کی سپیچ کل کی اور ان کا یہ بتانا کہ ہم ثالث کا کردار ادا کریں گے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ اپوزیشن کا اب اس حوالے سے سوال اٹھانا کہ جی ہمیں بتایا جائے کہ کن شرائط پر یہ قرضہ مل رہا ہے، اور ثالثی کے حوالے سے اپوزیشن کے کان کھڑے ہونا، کیا تجزیہ دیں گے؟ اچھا، ثالثی کے اعتبار سے تو معاملے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ پاکستان بہت عرصے سے یہ کوشش کر رہا تھا کہ پاکستان سعودی عرب اور ایران کے درمیان اور سعودی عرب اور ترکی کے درمیان کردار ادا کیا جائے، کیونکہ جو یمن وار ہے وہ سوائے اس کے کہ مسلمان ملکوں کو آپس میں لڑایا جائے، دونوں طرف مسلمانوں کا خون بہایا جائے، دونوں طرف مسلمانوں کا خرچہ، مسلمانوں کی فوج، مسلمان ہی لڑ رہے ہیں. اور اس میں سب سے پہلے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ایران کا وزٹ کیا تھا اور ایران سے بات کی کہ پاکستان اس سلسلے میں اپنا مثبت کردار ادا کرنا چاہتا ہے. تو ایران نے اس پہ حامی بھری تھی. ایران نے کہا تھا کہ وہ ثالثی کے کردار کو ویلکم کریں گے، آپ سعودی عرب سے بات کر لیں، سعودی قیادت سے بات کر لیں. اس کے بعد پھر پاکستان کی گورنمنٹ بھی اس میں، سول گورنمنٹ بھی آئی، دفتر خارجہ بھی آیا، اور پھر یہ مختلف چینل سے دونوں طرف بات چیت چلتی رہی. سعودی عرب سے بھی بات ہوئی اور سعودی عرب سے بھی مثبت سائن آئے، کیونکہ جب یہ یمن وار سٹارٹ ہوئی تو اس وقت ہی پاکستان نے جو اپنا انپٹ دیا تھا وہ یہی دیا تھا کہ یمن جو ہے وہ سعودی عرب کے لیے، ایران کے لیے ایک دوسرا افغانستان ثابت ہوگا، اور اس میں سوائے مسلمانوں کے نقصان کا اور کچھ نہیں ہوگا، ریجن خطے میں بدامنی ہوگی. تو اس لیے اس سے ہمارے تاریخ سے سبق سیکھیں، ہمارے تجربے سے سیکھیں اور اس لڑائی میں نہ الجھیں.
تو اب میرا خیال ہے کہ دونوں ملک اس سطح پر آ گئے ہیں۔ پھر یہ یمن وار جو ہے یہ پروکسی وار کے طور پہ لڑی جا رہی ہے، جس میں ایک بظاہر کہا جا رہا ہے کہ ایران ہے، ایران بھی موجود ہے، ایران کا اثر ادھر ہے کیونکہ یمن سعودی عرب کے ساتھ لگتا ہے، ایک تاریخ ہے ان کے تنازع کی۔ دوسری جانب ایسے اسلحہ بھی پکڑا گیا ہے، شپ پکڑے گئے ہیں جو امریکن اسلحہ تھا، جو رشین تھا، یہ بڑی طاقتیں بھی اس میں انوالو تھیں۔ اس لیے پاکستان نے انٹیلیجنس شیئرنگ بھی کی اور پاکستان نے اپنے تجربے کی بنیاد پہ یہ آفر کی تھی، اور وہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ وہ کامیاب ہو رہی ہے، کیونکہ دونوں طرف اگر دونوں ممالک کو یہ احساس ہے اور یمن وار ختم ہوتی ہے تو ریجن میں امن آئے گا، اور پاکستان سمیت دیگر اسلامک ممالک ایک دوسرے کے قریب آئیں گے۔ سعودی عرب کا جب ہم نے وزٹ کیا تھا اس وقت بھی ہمیں جو 12 ملک کی فوجی اتحاد ہے انہوں نے بریف کیا تھا، ان کے کمانڈر نے، ان کے ترجمان نے، تو وہاں سے بھی کچھ ایسی انفارمیشنز تھیں۔ اس لیے یہ جو عمران خان پرائم منسٹر نے بات کی ہے، یہ میرا خیال ہے کہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، وہ تسلسل تھا جو اب میچور ہو گیا ہے۔ تو مریم اورنگزیب صاحبہ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، نہ اپوزیشن کو اس سلسلے میں، کیونکہ اس وقت صرف اب کا اور اس وقت کا فرق یہ ہے ہماری قیادت کا کہ اس وقت صرف ذاتی مفادات کی بات کی جاتی تھی، اب بات کی جا رہی ہے ملک کی مفادات کی، مسلم امہ کے مفادات کی، اور اگر وہ میچور ہو رہا ہے تو بہت اچھی بات ہے۔ جہاں تک مریم اورنگزیب صاحبہ کا کہنا ہے کہ یہ اپوزیشن کو اعتماد میں لیا جائے کہ کن شرائط پہ قرضہ لیا جا رہا ہے، اس کا بوجھ کیسے پڑے گا، تو ان کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ یہ قرضہ جو پچھلے 5 سالوں میں 18-20 ہزار ارب کا قرضہ انہوں نے لیا تھا، اسی کو ادا کرنے کے لیے ہی یہ سارے پاپڑ بیلنے پڑ رہے ہیں پاکستان کو، اور کسی کی غلطی نہیں ہے، کسی کا قصور نہیں ہے۔ جی بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا ایک آخری بات اس سٹوری کے حوالے سے جو میں آپ دونوں کی خدمت میں عرض کروں، میں دیکھ رہا تھا کل وسیم بدامی صاحب کے شو میں رانا ثناءاللہ صاحب آئے ہوئے تھے، اور ثالثی کے حوالے سے جب بدامی صاحب نے رانا ثناءاللہ صاحب سے سوال کیا کہ اس کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں، تو بہت سارکیسٹکلی اور طنزیہ انداز میں رانا ثناءاللہ نے یہ کہا کہ ذات دی کوڑ کلی تے شتیرہ نو جپھے، یہ پنجابی کی ایک انہوں نے کوٹیشن فریز جو ہے، تو انہوں نے کہا کہ اب یہ عمران خان جو ہے سعودی عربیہ میں اور یمن میں صلح کرائے گا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سر اگر آپ کا اپنا ویژن نہیں تھا، یا آپ کا یہ مقام نہیں تھا، یا آپ کی یہ اوقات نہیں تھی کہ مسلم دنیا کے ممالک جن میں آپس میں کوئی ڈسپیوٹ ہے وہ آپ کی طرف بطور ثالث دیکھیں، اور اگر اب کسی اور کی طرف دیکھ رہے ہیں جس کی پاکستان میں حکومت ہے، تو اس کو ڈائجسٹ کر لیں، کیونکہ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ہم امت مسلمہ کو لیڈ کریں۔ ہم تو پہلے دن سے یہ سوچتے ہیں کہ امت مسلمہ کو لیڈ کرنے کی پاکستان میں صلاحیت ہے، ہم واحد مسلم نیوکلیئر پاور ہے پوری دنیا میں، ہماری فوج بہترین ہے مسلمان ممالک میں بھی اور ویسے ادروائز بھی دنیا میں۔ تو اگر ہمارے اندر یہ صلاحیت ہے اور کوئی ہمیں یہ کہتا ہے کہ آپ ثالثی کا کردار ادا کریں، کیونکہ جب آپ بات کریں گے تو کوئی بھی سنے گا امت مسلمہ میں، تو یہ ہمارے لیے اچھی چیز ہے، آپ بھی اس کو ڈائجسٹ کر لیں۔ دوسری بات، ایک بڑے سینئر صحافی نے بھی یہ کہا کہ ہم سعودی عرب سے پیکج لے کر آ رہے ہیں تو ہم مقروض لیکن با اثر قسم کے ثالث ہیں۔ تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ بہت سارے لوگوں کو پاکستان میں، چاہے وہ سیاستدان ہیں یا پھر وہ صحافی ہیں، ان سے یہ ڈائجسٹ کیوں نہیں ہو رہا، انہیں یہ ہضم کیوں نہیں ہو رہا۔ یہ کر لیں ہضم، انشاءاللہ پاکستان نے بہت آگے جانا ہے، صرف یہاں تک ہی نہیں رہنا۔ وہ جو عمران خان نے ایک یہ سٹیٹمنٹ بھی دیا نا کہ ہم آج تو قرضہ لے رہے ہیں لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ایک دن وہ آئے کہ ہم لوگوں کو قرضہ دیں، تو وی آر لوکنگ ایٹ دیٹ، انشاءاللہ اللہ کرے کہ پاکستان میں وہ وقت بھی آئے۔ اس کے ساتھ ساتھ بڑی صاحب اگلی سٹوری پر چلتے ہیں۔ این آر او کی گونج ایک دفعہ پھر ہمیں سنائی دی پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کی تقریر میں، اور انہوں نے کہا کہ کسی کو کوئی این آر او نہیں ملے گا۔ یہ سنیے گا خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں۔ آپ نے سڑکوں پہ آنا ہے، ہم آپ کو کنٹینر دینے کے لیے تیار ہیں۔ بشا کہا کہ وہاں ڈی چوک پہ کنٹینر لگا لیں، ہم بلکہ آپ کو کھانا بھی پہنچا دیں گے۔ آپ نے اسمبلیوں میں کرنا ہے جو بھی کھل کے کریں، جو مرضی آپ نے کرنا ہے آپ کر لیں، کان کھول کے سن لیں کہ این آر او نہیں ملنے لگا، کسی کرپٹ آدمی کو میں نہیں چھوڑنے لگا۔ میں یہ عوام سے وعدہ کر کے آیا تھا کہ میں اس ملک میں کرپٹ لوگوں کو جیلوں میں ڈالوں گا۔ ہم نے تو ابھی کچھ کیا ہی نہیں ہے، ہم تو ابھی آڈٹ کر رہے ہیں۔ یہ تو پرانے نیب کے کیسز ان کے اوپر ہیں جس کے اوپر بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ چھوٹا سا طبقہ امیر ہو رہا ہے، عوام غریب ہو رہی ہے۔ جب ہم کرپشن کو برداشت کرتے ہیں، اس قوم کو اس کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے بدقسمتی سے، اور بدقسمتی سے
गरीब लोग ही उस कीमत को अदा करते हैं। ऑपोजिशन के लीडर्स ने इस पर कहा कि आप होते कौन है हमें एनआरओ देने वाले, हमें तो आपसे एनआरओ चाहिए भी नहीं। ये भी शॉर्ट जरा सुन लीजिए। तो ये कौन होते हैं एनआरओ देने वाले? बात यह है कि इससे एनआरओ किसने मांगा है? एनआरओ इनसे मांग कौन रहा है? अवाम को कह रहे हैं और कह रहे हैं कान खोल के सुन लो। भाई आपसे एनआरओ मांगा किसने है? आपके पास कहां से अपना जो है ये इतला आई कि आपसे कोई एनआरओ मांग रहा है? जी बड़ी साहब, इसके ऊपर आप तज्जिया दीजिएगा। प्रोड्यूसर साहब, वो जो मैंने अभी पंजाबी में राणा सनाउल्लाह साहब को कोट किया था ना, जो कह रहे थे ज़ात दी कोड़ के ली ते शतीरा तीरा नु जफे, मैं चाहता हूं उसके ऊपर थोड़ी सी और हम बात करें। अगर वो शॉर्ट मिलता है तो काइंडली वो निकाल लीजिएगा। इन द मीनवाइल भट्टी साहब, एनआरओ के हवाले से प्राइम मिनिस्टर का शॉर्ट मैंने आपको सुनवाया, क्या कहिएगा? देखिए, जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का शॉर्ट सुनाया, मैं समझता हूँ, मैं जितना उनको पहले जानता था लफ्ज का, वाकई ही उनका ये विजन है, एनआरओ नहीं देंगे। मेरी इतला है उन्होंने अपनी एक अहम मीटिंग में अपने 2-3 लोगों को सुनाया कि आपकी शिकायतें आ रही हैं, तो मेरी हुकूमत जाती है चली जाए, मैं करप्शन पे कंप्रोमाइज़ नहीं करूंगा। इस बुनियाद पे मैंने 22 साल जदोजहद की है। उसके बाद उन्हीं के जमात के 2-4 लोगों को बुखार चढ़ गया। वो कुछ करप्ट लोगों को तैनात करवाना चाह रहे थे, करप्ट अफसरों के खिलाफ, जिनके खिलाफ इमरान खान का विजन है ना, वो उन्हीं का साथ दे रहे थे। उन्होंने बड़े तरीके से एक मीटिंग में मैसेज दिया कि मैं, उसके बाद उन लोगों की निगरानी भी शुरू हो गई है। उसमें फैक्ट्स क्या होते हैं? दूसरी बात, वो कहते हैं राणा सनाउल्लाह साहब ने, मोहतरम का आपने सुनाया कि ये सालिसी कौन करता है या एनआरओ कौन देता है। मेरे मोहतरम, वाकई सालिसी आपको तो अच्छा लफ्ज़ नहीं लगेगा, आपने तो अपने लोगों को मॉडल टाउन में 100 लोगों को गोलियां मरवा दी थी। आपने तो खून बहाना सीखा है, आपने तो औरतों और बच्चों को मारना सीखा है। आप अमन के लिए तो जदोजहद नहीं करते। तीसरी तरफ आपने कहा एनआरओ कौन मांगा, तो मेरे मोहतरम सिर्फ एक सवाल का जवाब दे दे। जब ज़ियाउल मुशर्रफ साहब ने गिरफ्तार किया था तो एनआरओ किसने किया था, किन शराइत पर किया था? इतना अखलाकी जुर्रत रखें और आके लोगों को बताएं कि जो बातें आ रही हैं, एनआरओ हुआ था या नहीं हुआ था। हुआ था तो किसने कराया था तो किस शराइत पर कराया था? यकीनी बात है अदालत ने नवाज शरीफ साहब को सजा दी, मोहतरम सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान ने सुना, फिर नैब ने सुना, फिर हाई कोर्ट ने सजा दी। उससे पहले मरियम साहिबा दिन में 4-4 ट्वीट करती थी। वो क्या ऐसी खामोशी है, वो कैसा ऐसी सरगोशी है, वो कैसी ऐसी पर्दापोशी है? मरियम साहिबा का कोई ट्वीट ही नहीं आ रहा। वो जो जुबान से अंगारे नवाज शरीफ साहब, वो मरियम सारा रोजाना अदलिया और फौज पर अंगारे फेंकते थे, आजकल कोई ऐसे लफ्ज़ नहीं आ रहे। बात तो सच है, मगर बात है रसवाई की। कुछ बातें आप तक ज़ुबानी आती हैं, उनके सबूत नहीं होते, इसलिए मैं कुछ बातें करूंगा नहीं। लेकिन एनआरओ ये मांगा जा रहा है, कोशिश की जा रही है। ना सिर्फ पाकिस्तान की कुव्वतें बल्कि इंटरनेशनल पावर, साबर साहब के कुछ दोस्त भी कोशिशें हैं। लेकिन मेरी इतला है कि इस वक्त प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान एनआरओ ना देने की इसी बात पे कायम है कि करप्शन में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। इवन कि उन्होंने अपने लोगों को वार्न कर दिया, तो मैं नहीं समझता कि वो दे। अगर वो देंगे तो हम उसकी निशानदेही करेंगे इंशाल्लाह। सही है साबिर साहब, एक तरफ ऑपोजिशन ये कहती है कि हमें एनआरओ आपसे तो चाहिए नहीं और आप होते कौन है एनआरओ देने वाले। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान अपनी तकारीर में जो कौम से खिताब करते हैं उसमें बार बार ये कहते हैं कि किसी को कोई एनआरओ नहीं मिलेगा, कान खोल कर सुन ले। तो ये एनआरओ कौन मांग रहा है और क्या इमरान खान साहब तक इस तरह की कोई बात पहुंचती है जो बार बार वो ये पैगाम देते हैं कि कोई एनआरओ नहीं मिलेगा? एनआरओ क्या है? एनआरओ ये एक बिल्कुल ऐसी हकीकत है जो रोज़े रोशन की तरह आया है कि इस वक्त शरीफ खानदान जितनी मिन्नतें कर रहा है, मिन्नत तरले कर रहा है हर उस अथॉरिटी के जहां से उनको उम्मीद है कि हमारी जान छूट सकती है, हमें जान खलासी हो सकती है। अगर इनकी फुटेज एहतशाम साहब और भट्टी साहब रिलीज हो जाए ना, शहबाज शरीफ साहब के मिन्नत तरला प्रोग्राम, हमजा शहबाज का मिन्नत तरला प्रोग्राम, अगर इनकी फुटेज रिलीज हो जाए कि ये बैठते कहाँ हैं वहाँ जब जाते हैं उनसे मिलने के लिए, मिन्नत तरला प्रोग्राम, ये बैठते कहाँ हैं, कहाँ हाथ लगा रहे होते हैं ठोड़ी को, कभी गोडों को, कभी टखनों को, कैसे पकड़ रहे होते हैं, और इनकी जो लहजा है किस कदर लजाजत वाला होता है। माफियाँ, तलाफियाँ, गलती हो गई, आइंदा नहीं होगी,
ہمیں معاف کر دیں, ہمیں ایک موقع دے دیں, جو کہو گے کریں گے سر جی, جو کہو گے. یہ ہر اتھارٹی سے مانگ رہے ہیں, جوڈیشری سے یہ مانگ رہے ہیں, ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے کہ یہ منتیں کر رہے ہیں. اور نوید مختار صاحب ریٹائر ہو گئے ہیں, ان کے سینے میں بہت سے راز ہیں, ان کو کتنے پیغامات گئے, کیسے کیسے پیغامات گئے کہ ہماری مہربانی کریں, ہماری جان خلاصی کریں, کوئی غلطی ہو آئندہ 7 نسلیں بھی ہماری ایسے. تو یہ تو ایسی حقیقت ہے, یہ سب جانتے ہیں, لیکن جھوٹ بولنے میں یہ مہارت رکھتے ہیں. اس لیے پرائم منسٹر خان جو بات کر رہے ہیں اس کا بیک گراؤنڈ ہے. جنرل قمر جاوید باجوہ اگر اپنی زبان کھول دیں, لب کشائی کریں, اور جنرل فیض لب کشائی کرتے ہیں, اگر کسی وقت جنرل نوید مختار لب کشائی کرتے ہیں, تو ایک داستان آئے گی. پھر آپ آ جائیں جوڈیشری کی طرف, چیف جسٹس آف پاکستان اگر وہ لب کشائی کرتے ہیں, سپریم کورٹ کے اعلیٰ جج صاحبان یہ منتیں کر رہے ہیں سر, منتیں, ترلے, اور کہتے ہیں نا جنہوں پیری پہنتے ہیں پیری پہ رہے ہیں. تو اس لیے ان کے پاس تو کوئی آپشن ہی نہیں. کیا وجہ ہے مریم بی بی کا کوئی ٹویٹ نہیں آ رہا, مریم بی بی کی کوئی, وہ کہاں گئی وہ ساری انقلابی جدوجہد فوج کے خلاف اور جوڈیشری کے خلاف, کہاں گئے نواز شریف صاحب وہ انقلابی. تو یہ دیکھنا پڑے گا. پھر یہ ہم یہ کہتے تھے کہ یہ صرف اور صرف اپنی دولت بچائیں گے آخر میں. یہ نوابزادہ نصر اللہ خان کا کال ہے. ایک سوال کرنا چاہوں گا صابر صاحب, آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی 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 جی. اچھا صابر صاحب, جو آپ کے پاس اطلاع ہے میرے پاس بھی ہے کہ انہوں نے ہر ایک کی طرف ہر وہ طریقہ کیا معافی کا, این آر او کا, کہ جو انبلیویبل ہے. لیکن میرا ایک اپنا یقین ہے, جب تک چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار ہیں, یہ جس سے مرضی این آر او کر لے, عدالتیں دباؤ میں نہیں آئیں گی, اور چیف جسٹس کسی این آر او کو کامیاب نہیں ہونے دے گا جس نے ملک کا لوٹا ہوا پیسہ ہے. آپ کی کیا اسیسمنٹ ہے؟ میں کہتا ہوں جی کہ چیف جسٹس آف پاکستان میاں ثاقب نثار, اس کے بعد آصف سعید کھوسہ صاحب, اس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے گلزار صاحب. کوئی چانس نہیں ہے بھٹی صاحب, کوئی چانس نہیں ہے کہ اس جوڈیشری کے ہوتے ہوئے کوئی این آر او کسی قسم کا. اور جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب اور جو ان کی اگلی لیڈرشپ آنی ہے آرمی کی, ان کے ہوتے ہوئے بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کوئی چانس نہیں ہے کہ کوئی کرپٹ, کوئی لوٹر, کوئی اقتصادی دہشت گرد پکڑا جائے. میں ایک بات بتا دوں آپ کو کہ یہ جو کہتے ہیں کہ یہ اتنے وہ ہیں. ایک بریک لینی ہے مجھے صابر صاحب اور بھٹی صاحب, اسی پوائنٹ پر ایک بریک لیتے ہیں, اور آگے جو ہم ڈسکشن کریں گے وہ اس بات پر کریں گے کہ اپوزیشن جو متحد ہو رہی ہے حکومت کے خلاف, تو کیا اس میں میاں نواز شریف صاحب جو ہیں اے پی سی میں شرکت کریں گے یا نہیں کریں گے. مولانا فضل الرحمان کی نواز شریف صاحب سے فون پر بات بھی ہوئی ہے, اس پر بات کریں گے آفٹر دا بریک. ویلکم بیک ٹو رپورٹرز. ناظرین ونس اگین اے پی سی کے حوالے سے کچھ آپ سے ڈیٹیلز شیئر کرتے ہیں. مولانا فضل الرحمان نے نواز شریف صاحب کو کال کی ہے اور اے پی سی میں شرکت کی دعوت دی ہے, اور نواز شریف صاحب کو کہا ہے کہ وہ اپنا وفد نہ بھیجیں بلکہ خود شرکت کریں, کیونکہ آصف علی زرداری صاحب بھی بقول مولانا فضل الرحمان خود آل پارٹیز کانفرنس میں جو اپوزیشن کی ہے شرکت کریں گے, اور حکومت کو گرانے کے لیے وہاں پہ تراکیب جو ہیں وہ سوچی جائیں گی. سوچا جائے گا کہ کس طرح سے ووٹ آف نو کانفیڈنس عمران خان کے خلاف موو کیا جائے, بلکہ اسے کامیاب کرنے کی کوشش کی جائے تاکہ حکومت زیادہ دیر تک آگے نہ چل سکے. اے پی سی کے حوالے سے اور اپوزیشن کو اکٹھے کرنے کے حوالے سے مولانا کا ایک شاٹ ہے, پہلے وہ سنتے ہیں, پھر میں آپ کو دکھاؤں گا کہ حمزہ شہباز اس کے جواب میں کیا کہہ رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان کا شاٹ سنیے گا. اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ ہمارے رابطے اور ہوم ورک آخری مراحل میں ہیں. انشاءاللہ چند ہی دنوں میں یہ پایہ تکمیل تک پہنچے گا. بڑبول کے ذریعے سے حکومتیں نہیں چلتی. مخالفین کو گیدڑ بھبکیوں سے آپ ملک کے نظام کو نہیں چلا سکتے جی, اور نہ ہی ہم اس قسم کے دھمکیوں سے مروب ہونے والے لوگ ہیں. اپوزیشن مستحکم ہوگی اور پاکستان کے عوام کی مستقبل کے بارے میں حکومت سے اب امید وابستہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو بھی ہوگا حزب اختلاف کے منظم کردار کے ذریعے سے ہوگا.
लगता है कि मौलाना फजल रहमान बड़ी मेहनत कर रहे हैं ऑपोजिशन को इकट्ठा करने में, एंड ही इज वेरी एक्साइटेड अबाउट द ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, और वो मियां नवाज शरीफ को भी कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं कि आप खुद तशरीफ लाइए, वफ्द को ना भेजिए। आसिफ अली जरदारी साहब भी खुद तशरीफ लाएंगे और हम चाहते हैं कि हम इकट्ठे होकर हुकूमत के खिलाफ एक महाज बनाएं। मौलाना फजल रहमान seems to have a lot of grudge against the government of Pakistan तहरीक-ए-इंसाफ, लेकिन हमजा शहबाज साहब की जो बॉडी लैंग्वेज है वो मुझे इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं लगी इस हवाले से, और इतना कोई आप कह लें कि ब्लेटेंट किस्म का स्ट्रेट फॉरवर्ड उन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया इसके ऊपर। वो क्या फरमा रहे हैं ये देखिए। रही बात ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की, पार्टी उसका जायजा लेगी, अभी कम वक्त है इस बारे में कोई राय देना। पार्टी की अपना जो है CEC बुलाई जाएगी और मुशावरत हम फैसला करेंगे। जी बड़ी साहब, मौलाना फजल रहमान बड़े एक्साइटेड लग रहे हैं, वो चाह रहे हैं कि सारे इकट्ठे हो जाएं और तमाम बड़े लीडर खुद ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शिरकत करें, जबकि हमजा शहबाज साहब का बयान यह है कि हम अभी जायजा ले रहे हैं, हम सोचेंगे, हम देखेंगे, पार्टी की CNC जो है इसके अंदर इसका फैसला किया जाएगा। तो मौलाना ज्यादा एग्रेसिव है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की निस्बत पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत को गिराने के हवाले से साजिश करने में। देखें, मैं APC को बुरा नहीं समझता, ये जमहूरियत का हुस्न है, लेकिन मैं एक छोटी सी मिसाल बताता हूँ। एक बच्चा बेचारा सड़क पे जा रहा होता है, गाड़ी चला रहा होता है, तो एक ख्वाजा सरा उसके पास आता है, उनका इन हालात से कोई वास्ता नहीं, कहता है वे मैनू चंगी जी वेल दे जा, अल्लाह तेन सोना जहा मुंडा देगा। वो बेचारा आगे से जवाब देता है, ओए मेरा तो विआह ही नहीं होया, मुंडा कित्थों होएगा। तो बहरहाल ये मिसाल का तो इसके साथ नहीं वास्ता। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब की हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बड़े निकले, मेरे अरमान फिर भी कम निकले। ख्वाहिश रखने में तो बुराई नहीं है, वो प्रेसिडेंट के कैंडिडेट भी तो बन गए थे ना, ये उनका हक है। हाँ, APC मेरी ख्वाहिश है कि लाजमी हो सकता है वहाँ नवाज शरीफ साहब पूछे, भाई आप जरदारी साहब को आपने तो मुझे नासूर कहा था, मैं कौन सी वजह से नासूर हूँ, या वो जरदारी साहब कहेंगे आपने मुझे 12 साल बंद रखा था, आपने मेरे खिलाफ मुकदमा दर्ज कराए थे। हुकूमत गिराना ना गिराना इनके इख्तियार में है या नहीं है, हुकूमत ये बना नहीं सकते। लेकिन मेरा ख्याल है कि अपोजिशन को एक दफ़ा कंटेनर पे आना चाहिए, इन्हें पता चले इक़्तिदार और NRO की सियासत की बजाय स्ट्रीट पावर और लोगों के सहारे सियासत करना कितना मुश्किल होता है। तो मेरी ख्वाहिश है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब दूल्हा हो, सड़बाले आसिफ अली जरदारी साहब हो और मोहतरम नवाज शरीफ साहब हो, शहबाज साहब हो, इन्हें APC आनी चाहिए। इन्हें पता चले कि मिल मिला के लुटो फुटो कुटो तो एहतसाब के अमल से गुजरने में कितनी मुश्किलात होती हैं। काश, कहते हैं कि ये अवाम से इनकी खैर नहीं है, मौजूदा हुकूमत से। मौलाना साहब, खैर ये नहीं होती कि मेरा बैंक बैलेंस बन जाए, मेरे बच्चे अरब खतपते ही होते थे, मेरे बच्चे महलों में सोएं और मेरे बच्चे मल के कंबल में सोएं और लोग तो एक वक्त की रोटी को तरसे, एक बूंद पानी को तरसे। खुदा का खौफ करें यार, सियासत करें लेकिन अवाम के हकूक को ना पीछे करें। लेकिन ये इनकी APC होनी चाहिए तो मजा आएगा जरा। साबिर साहब बड़ी साहब तो कह रहे हैं कि मेरी ख्वाहिश है कि APC हो और मेरी ये ख्वाहिश है कि ऑपोजिशन की सियासत करें और कंटेनर पर आएं। वो पंजाब असेंबली के बाहर तो इतना लंबा चौड़ा कोई एहतजाज कर नहीं पा रहे, तो आपको लगता है कि कंटेनर पे आ जाएंगे? और APC के हवाले से क्या आने वाले दिनों में हम देखेंगे? क्योंकि हमजा शहबाज ने भी बड़ा क्लियर कट ये कहा है कि इसके ऊपर अभी पार्टी बाकायदा तौर पर एक फैसला लेगी। तो आपको लगता है कि सारे लोग इकट्ठे हो जाएंगे, मियां नवाज शरीफ साहब खुद शिरकत करेंगे इसमें? वो टाइम कभी नहीं आएगा जब हमजा शहबाज कहेंगे कि जी हमने फैसला ले लिया है और अब हम अपोजिशन में जा रहे हैं और अब हम एहतजाज करेंगे और अब हम सड़कों पे निकलेंगे। उनकी सकत नहीं है। मैं आपको ये जो पिछला सेगमेंट हमारा चल रहा था कि ये ख़ानदान जो है, इनके नज़दीक अपने खूनी रिश्ते भी जो है ना, उनकी भी कोई हैसियत नहीं होती जब ये सियासत करने पे उतरते हैं। ये पाकिस्तान के 20 करोड़ आवाम से तो इन्होंने सियासत की ही, लूट मार की है, लेकिन इन्होंने अपनों को भी माफ़ नहीं किया। एक राना सनाउल्लाह साहब का एक शॉट है, ज़ीशान साहब को मैं अगर कहूँगा कि वो सुनवाएं कि वो क्या कह रहे हैं कि नवाज शरीफ आजकल कितने खुश हैं और वो पाकिस्तान आए क्या लेने थे? क्या कोई कौमी खिदमत के लिए आए थे या कोई बहुत बड़ी कॉज लेके आए थे?
اور پاکستان کو بھنور سے نکالنا تھا یا کوئی ذاتی مفاد تھا؟ وہ ایک ذرا شارٹ سن لیں، بڑا مزے کا ہے. جی ذیشان صاحب، یہ ساور صاحب جو کہہ رہے ہیں دکھائیے گا کون سا شارٹ ہے جی جو ساور صاحب کہہ رہے ہیں؟ نواز شریف صاحب خاموش ہیں آج کل، وجہ خاص؟ جو ہماری ان سے بات ہوئی، جی جی میری خود ان سے نواز شریف صاحب سے، جب وہ تھے اپنا احتساب کورٹ میں، تو ان کا یہ خیال تھا کہ دیکھیں مجھے بہت صدمہ ہے کہ میں اپنی بیوی کو، اپنی شریک حیات کو، جس سے پوری زندگی کا ساتھ تھا، کوئی 50 سال تھوڑے نہیں ہوتے، تو میں اس کو بستر مرگ پہ چھوڑ آیا صرف اس لیے، سیاست کے لیے. اور تو آنے کا مقصد کوئی نہیں تھا نا، سیاست کو بچانے کے لیے وہ آ گئے. جی صابر صاحب، یہ آپ نے سنا کہ یہ رانا ثناء اللہ صاحب کا انکشاف ہے، اور یہ پرانا انکشاف نہیں، وہ تازہ ترین انکشاف ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب صرف اپنی سیاست بچانے کے لیے آئے تھے. تو سیاست کو مزید آپ کھولیں گے تو پتہ چلے گا وہ صرف اپنی دولت بچانے کے لیے آئے تھے، کیونکہ اگر وہ نہ آتے تو ان کا رائٹ آف اپیل جو ہے وہ ختم ہو جانا تھا، اور ان کی سزائیں جو ہیں وہ میچور ہو جانی تھیں، اور ہائی کورٹ میں جو اپیل کا حق ہے وہ ختم ہو جانا تھا. تو یہ تو اپنوں کو بھی نہیں معاف کیا انہوں نے، تو اپنوں کو بھی چھوڑ دیا. تو نواب رضا نصر اللہ خان صاحب بہت عرصہ پہلے وہ ان کے بارے میں ایک تاریخی بات کہہ کے جا چکے ہیں کہ ان کا بالا ایک تاجر سے پڑا تھا، بزنس مین سے پڑا تھا. یہ پولیٹیشین نہیں ہے. اس لیے پاکستان کے عوام کو بھی سوچنا چاہیے، اور پاکستان کے اداروں کو بھی پتہ ہے کہ اس خاندان نے پاکستان کے ساتھ کیا کھلواڑ کیا ہے. تو یہ اس طرح چلتا رہے گا. احتشام صاحب، ان میں اتنی سخت نہیں ہے، جن کا دامن صاف ہو ان میں سخت ہوتی ہے اپوزیشن کرنے کی. یہ تو آپ بات کر رہے تھے نا کہ یہ سوال پوچھ رہے تھے ہم سے کہ بتایا جائے کہ کون این آر او مانگ رہا ہے. مریم اورنگزیب صاحب کہہ رہی تھی. تو حمزہ شہباز کا دوبارہ شارٹ سن لیں، رانا ثناء اللہ صاحب کا سن لیں، اور نواز شریف صاحب بول کیوں نہیں رہے، وہ نہ بولنے کی وجہ کیا ہے، مریم بی بی خاموش کیوں ہے، اس کے نہ بولنے کی کیا وجہ ہے. پھر حمزہ شہباز کہ ہم ابھی سوچ رہے ہیں اپوزیشن میں کیا کرنا ہے، آل پارٹی جانا ہے کہ نہیں جانا. نواز شریف صاحب کیوں سوچ رہے ہیں؟ تو یہ ساری چیزیں اس کے جواب میں ہیں کہ یہ این آر او کے لیے منت اللہ. اچھا صابر صاحب، اس وقت آپ لندن میں ہیں. جی. اس وقت وزیر اعظم کے معاون خصوصی جو ہیں برائے احتساب وہ بھی لندن میں ہیں، اور ساجد جاوید جو برطانوی وزیر ہیں اس حوالے سے، ان سے ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے. تو وہاں کی کیا خبریں ہیں جی اس حوالے سے؟ اچھا، کل میں بالکل ایک انتہائی ذمہ دار آدمی کے پاس تھا، تو وہ کہہ رہے تھے، وہ آ کے میں انشاءاللہ اگر نیکسٹ ویک منڈے کو ہم پروگرام کریں گے. یہاں پہ برطانیہ میں بہت زیادہ اس معاملے میں لیجسلیشن بھی ہو چکی ہے، اور ایسے لوٹرز کو پکڑنے کے لیے بہت مؤثر قوانین بن چکے ہیں. نہ صرف مؤثر قوانین بلکہ انفارمیشن شیئرنگ کا بھی دوسرے ملکوں کے ساتھ وہ بھی ایک آٹومیٹک ایک سسٹم کریٹ ہو چکا ہے. تو اگر پاکستان کی گورنمنٹ خاص طور پہ حکومت پاکستان اس سلسلے میں یہاں کے جو ایکسپرٹس ہیں برطانیہ میں، وہ پاکستانی نژاد ایکسپرٹس ہیں، ان میں سے ایک کے پاس ہم رات گئے تھے، خالد صاحب ہیں. تو وہ بتا رہے تھے کہ اگر برطانوی قوانین اور برطانوی ماڈل سے مدد لی جائے تو پاکستان کی حکومت اپنے ملک میں بیٹھے ہوئے اپنے جتنے بھی جو لوٹرز ہیں ان کو وہاں بیٹھے ہوئے قانون سازی کر کے دولت جو ہے وہ بیٹھے بیٹھے واپس لا سکتی ہے. کسی دوسرے ملک میں جا کے فزیکلی جا کے کرنا ایسی چیز نہیں ہے. وہ ایک پورا ان کے پاس روڈ میپ ہے. وہ انشاءاللہ نیکسٹ ویک جب آئیں گے تو اس پہ ہم ایک پورا پروگرام کریں گے. یہ برطانوی ماڈل بھی موجود ہے اس وقت، اور دوسرا سعودی ماڈل بھی موجود ہے. یہ دو ماڈل ایسے ہیں جس سے پاکستان اپنے لوٹے ہوئی دولت جو ہے وہ اپنے ملک میں بیٹھ کے واپس لا سکتا ہے. یہ یہاں پہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں، وہ ایک لمبا پروسیجر ہے اس میں کہ آپ ٹھیک ہے. چلیں آپ واپس آئیں گے تو انشاءاللہ ویل ہیو اے ڈسکشن آن اٹ. اس کے اوپر ہم ڈسکشن کریں گے. اور یقیناً کرپشن جو ہے وہ پاکستان کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. جب ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل رینکنگز دیتی ہے کہ جی پاکستان کرپشن میں دنیا کے ٹاپ 3 ملکوں میں ہے یا ٹاپ 5 ملکوں میں ہے، تو یقیناً ہمیں بڑی امبیرسمنٹ ہوتی ہے. تو اٹ از ہائی ٹائم ناؤ کہ کرپشن کے حوالے سے جو حکومت کا ایک نعرہ تھا پاکستان تحریک انصاف کا حکومت میں آنے سے پہلے، اس کو اب عملی جامہ پہنایا جائے اور اس کو نافذ کیا جائے اور اس کو امپلیمنٹ کیا جائے. بڑی صاحب، آپ کس طرح سے دیکھیں گے جو وزیر اعظم کے معاون خصوصی ہیں
बराए एहतसाब बरतानवी होम सेक्रेटरी से जो उनकी मुलाकातें हो रही है, और उन्होंने जब यहाँ का दौरा किया था तो तब भी बहुत ज़्यादा एक कोऑर्डिनेशन हमें नज़र आई थी, और उन्होंने कहा था कि हम इवन के FATF से भी पाकिस्तान का नाम हटाने के लिए, पाकिस्तान के लिए हाजिर हैं, सपोर्ट करेंगे पाकिस्तान को। देखिए, जैसे अभी साबर साहब फरमा रहे हैं, अल्लाह करे ऐसा हो जाए, अल्लाह करे ऐसा हो जाए। माजी में तो 70 साल में आज तक ये नहीं हुआ कि जिन लुटेरों ने पाकिस्तान में माल लूटा और बाहर ले गया, अभी बैंकिंग के जरिए किसी भी सतह से पैसे लाए जा सके। अब आज ही मुझे याद है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान दुबई में जिनकी प्रॉपर्टी है पता नहीं कितने हज़ार थे, उन्होंने कहा 20 लोग मुझे ले आओ, मैं लटका दूंगा। ये जो दीगर ममालिक होते हैं ना, ये पैसे अमूमन देते नहीं, थोड़ा सा उलझाव रखता है, और माजी में हुआ नहीं। अगर जैसे साबर साहब फरमा रहे हैं ऐसी कानून साजी हो जाए तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान के लिए बहुत बेहतर है। पाकिस्तान की तरक्की, वो कानून को फिर इम्प्लीमेंट भी तो करना जरूरी होता है ना भट्टी साहब। करप्शन मसला ये है कि हम लोग यहाँ पे कानून साजी हो जाती है, उसके बाद इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती है। नहीं, वही ना, देखिए असल बात तो ये, हमने जब जिस दिन पैसा लूटा हुआ वापस आ जाएगा, मैं उस दिन उस काम की मुबारकबाद मौजूदा हुकूमत को या जो भी हुकूमत करेगी उसको दूंगा। अभी तक तो बातें हैं, गुफ्तगू है, इसका रिजल्ट नहीं है। यहाँ तो मुझे बता दें आप, कोई आज तक पैसा वापस आया अभी तक? तो आज से 20 साल पहले भी पता चल रहा था फला आदमी अरबों रुपए ले गया, करोड़ों रुपए ले गया, आज भी है, कल भी है, 6 साल पहले भी था, 10 साल पहले भी था। लेकिन खाली गुफ्तगू से नहीं, प्रैक्टिकली चाहिए हमें पाकिस्तान में लूटा हुआ माल वापस आए, और वो सिर्फ और सिर्फ चीफ जस्टिस कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह करे कि वो कामयाब हो जाए। ठीक है, इसी नोट पर ब्रेक लेते हैं। भट्टी साहब ने कहा मुझे बताएं कितना लूटा हुआ माल वापस आया। सुप्रीम कोर्ट के 2 जज साहिबान ने 1-2 दिन पहले हमने प्रोग्राम में डिस्कस किया कि कहा कि हमें बताया जाए कि नैब ने अभी तक कितने की रिकवरी की है। बहुत सारे जो ओपन एंड शट केसेस होते हैं उसमें भी नैब प्ली बार्गेन के पीछे पड़ जाता है और लोगों को सही तरह से प्रोसिक्यूट नहीं किया जाता। तो ये बहुत एक अहम संग मील है जिसको अचीव करना बहुत ज़रूरी है हुकूमत के लिए। ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो चीफ जस्टिस के हवाले से जिस स्टोरी का जिक्र भट्टी साहब ने किया उस पर बात करेंगे आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक टू रिपोर्टर्स। नाजरीन, चीफ जस्टिस ने आज सुप्रीम कोर्ट में बैरून मुल्क असासों का जो केस है उसके हवाले से ये कहा कि 20 अफराद जो हैं उनको पेश किया जाए। 150 लोग ऐसे हैं जिन्होंने मान लिया कि जी हमारे बैरून मुल्क में असासे हैं, और उनके जो असासे हैं वो रिफ्लेक्ट शायद नहीं हो रहे टैक्स रिटर्न्स के अंदर। तो 20 लोगों को प्रोड्यूस करने के हवाले से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मियां साकिब निसार ने हुक्म किया है। बड़ी साहब, आपके पास क्या तफसीलात हैं स्टोरी की? जी देखें, इस पे चीफ जस्टिस साहब ने खुद बड़ा काम करवाया है, इन्वेस्टिगेशन करवाई है, बाद अदारों से उन्होंने मदद भी ली है, कौन किस तरीके से पैसे लेकर गए जी। ये जब 20 लोग जाएंगे ना, इन्हें लग पता जाएगा। कल एक मुस्लिम लीग नून का हमें एक बड़े सीनियर रहनुमा मिले, उन्होंने कहा कि जी 2 बंदों को डुअल नेशनैलिटी की वजह से नाअहल कर दिया गया है, तो बाकियों को क्यों नहीं किया जाता? तो मैंने उनको कहा था जिस दिन उनका केस अदालत में लगेगा, मैं आपको यकीन से कह रहा हूँ फैसला आइन के मुताबिक होगा। ये कैसे हो सकता? तो ये जो पैसे बाहर लेके गए हैं ना, ये 20 तारीख को जब ये पेश होंगे 20 अफराद, इनका एंड आप देख लीजिएगा। अब इन्हें मजीद टाइम नहीं दिया जाएगा। कुछ लोग ये कोशिश कर रहे हैं बड़े बड़े माहिरीन के जरिए कि जनवरी गुजर जाए, लेकिन मुझे लगता है अब ये कुछ करप्ट माफिया कानून के शिकंजे में उनकी चीखें आप और हमें सुनाई देंगी इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि ये पाकिस्तान ने तरक्की की तरफ जाना है, खुशहाली की तरफ जाना है, और उसका करप्शन ये बड़ा टेस्ट केस है। चंद दिनों में बड़े, अगले महीने में 2-3 बड़े फैसले आएंगे इंशाअल्लाह ताला। ठीक है, एक और बड़ा केस जो मैं अपने व्यूअर्स से शेयर करना चाहूँगा वो ग्रैंड हयात होटल। सुप्रीम कोर्ट में इस केस से मुतालिक भी समाअत हुई है और इसमें नैब जो है वो तहकीकात कर रहा है। चीफ जस्टिस जो थे उन्होंने वकील अली जफ़र से सवाल किया कि BNP किसका मुखाफिफ है। उन्होंने जवाब दिया जी कि बिस्मिल्लाह टेक्सटाइल, नियाग्रा टेक्सटाइल मिल्स और पैरागॉन का। चीफ जस्टिस ने उनसे दोबारा सवाल किया कि पैरागॉन किसकी है। नदीम रजा इसके CEO हैं, वकील अली जफ़र ने कहा। चीफ जस्टिस ने दोबारा पूछा इनका साबिक वजीर से क्या रिश्ता है और साबिक वजीर कौन है। तो वकील अली जफ़र ने इसके जवाब में बोला जी मुझे इल्म नहीं है, साबका हुकूमत में वजीर रेलवे थे, ये एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा। साबिर साहब, ये आज की प्रोग्रेस है। साबिर साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है जी। ये ग्रैंड हयात होटल के हवाले से कुछ कहिएगा जी, ये आज की तफसीलात। देखें, हम ये बात पहले भी कह चुके हैं और उस वक्त शायद कोई नहीं मानने के लिए तैयार था। ये ग्रैंड हयात होटल में बहुत बड़ों ने अपने हाथ
साफ किए हुए हैं और उनमें वजीर रेलवे ख्वाजा साद रफीक साहब भी शामिल थे। तो पैरागॉन उनका एक फ्रंटमैन था, तो उसी के ज़रिए ये ग्रैंड हयात होटल में भी भट्टी साहब के पास तो वो अमाउंट भी मौजूद है कि कितनी अमाउंट लेके वो इससे निकले थे। तो इसमें खाजगान काफ़ी हैं, सिर्फ एक ख्वाजा साद रफीक नहीं, खाजगान है और उन्होंने इसमें हाथ धोए हुए हैं। लेकिन जब तक एक बात है, चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने ज़ाहिर है सुप्रीम कोर्ट ने फैसला करना है, लेकिन जब तक इन गैर कानूनी प्लाजों को एक दफ़ा गिराया नहीं ना जाता और जब यकीन नहीं दिलाया जाता कि गैर कानूनी चीज़ गैर कानूनी ही होगी, खा उसमें बड़ों बड़ों की इन्वेस्टमेंट हो, उस वक्त तक ये सीधा होने वाला मामला नहीं है। ग्रैंड हयात होटल मस्मार हो, जितने लूटर्स हैं उनका सरमाया भी दबोया जाए, उसके बाद अंदाजा होगा कि अफला है पाकिस्तान। ठीक है, टाइम खत्म हो गया। साबिर साहब आपका बहुत शुक्रिया, बड़ी साहब बहुत शुक्रिया। जाते जाते प्रोग्राम आखिरी है इस हफ्ते का, सिर्फ इस नोट पे एंड करूंगा। मुझे बार बार राना सनाउल्लाह साहब का वो स्टेटमेंट याद आता है जो बदामी साहब के शो में कल उन्होंने कहा सालसी की बात करते हुए कि ज़ात दी कोड़ के ली ते शतीरा नु जफे। इसमें सिर्फ एक चीज़ रिफ्लेक्ट होती है और वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जो लीडरशिप है या जो राना सनाउल्लाह, उनका अपना इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स, और वो इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स उन्हें ये सोचने पे की सलाहियत ही नहीं देता कि हम भी बतौर सालिस दो मुसलमान मुल्कों के दरमियान मीडिएशन करा सकते हैं। ये आपका माइंडसेट था, लेकिन अभी की हुकूमत से हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि इनका माइंडसेट डिफरेंट होगा। ना सिर्फ मुल्क में जो हालात हैं उसको बेहतर करेंगे, बल्कि बैनुल-अक़वामी सतह पर, उम्मत मुस्लिमा की सतह पर एक मस्बत किरदार अदा करने की कोशिश करेंगे। दिस इज़ व्हाट वी एक्सपेक्ट फ्रॉम देम। इस हफ्ते का आखिरी प्रोग्राम था। इंशाल्लाह मंडे को आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़। $1 डील खेलो और जीतो 100 गाड़ियां इस रमजान जीतो पाकिस्तान में। आप सोच रहे होंगे कि $1 यानी 100 रुपए में कैसे मिलेगी आपको गाड़ी, तो उसका तरीका निहायत ही आसान है। सबसे पहले ARY सहूलत वॉलेट या जीतो पाकिस्तान की एप्लीकेशंस को अपने फोन में डाउनलोड करें और फिर $1 डील में खुद को रजिस्टर करें।